नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज 12 साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए और बहुत सारे क्वेश्चन एक ही दिन में एक दिन में बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं इस टॉपिक पे आए और इसकी रिसर्च मैंने की कि किस तरह से हमारा जो अलमिया है ये ख़त्म हो सकता है ज़िंदगी में और उसका क्या नतीजा मेरे ऊपर निकला। आज मैं आपके साथ अपना तजुर्बा शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो ये कि हमारे यहाँ हर शख्स ये चाहता है कि हमें मोहब्बत मिले। मोहब्बत ये नहीं कि किसी लड़की की किसी लड़के के साथ या कोई भी ऐसी, वो एक अलग स्टोरी है। हम चाहते हैं कि हमें मोहब्बत मिले अपने घर वालों से, अपने रिश्तेदारों से, अपनी सर्कल में हमें इज़्ज़त मिले और सब लोग हमसे हमारा एहतराम करें। हमें एक अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी की तरह हम जब किसी भी सर्कल में जाएं, किसी भी अपने घर के माहौल में यानी रिश्तेदारों में जाएं या दोस्त अहबाब में जाएं या किसी भी क्लास फेलोज़ के या किसी भी कोलीग्स के सर्कल में जाएं, तो हमें अप्रिशिएट किया जाए, हम एक लेवल पे हों, लोग हमसे मोहब्बत करें, हमारा इंतज़ार करें, हमारी चाहत करें और हमें वो इज़्ज़त दें जो कि हम डिज़र्व करते हैं हमारे माइंड में, दूसरे के लिए नहीं, हमारे माइंड में जो हम डिज़र्व करते हैं वो दें। अब क्या होता है कि जब हमारे सामने किसी की बात की जाती है तो हम उनको वो डिज़र्विंग जो इज़्ज़त है वो नहीं दे रहे होते, चाहे वो रिश्तेदार हों, चाहे वो दोस्त अहबाब हों, चाहे वो कोई भी हों, हम उनमें कोई ना कोई खामी निकाल रहे हैं, लेकिन हम ये समझ रहे हैं कि हमें वो डिज़र्विंग जो इज़्ज़त है वो मिले, मोहब्बत मिले, चाहत मिले और लोग हमारा इंतज़ार करें, लोग हमारी बात को सुनें, लोग हमारे साथ हमें अप्रिशिएट करें, हर वक्त हमारी तारीफ़ करें। मतलब ये सारी चीज़ें जो हम चाहते हैं लोगों से, होता क्या है कि जब वो हमें प्रॉपर नहीं मिलती, सबसे पहले तो हमारा रिश्तेदारियों में तज़ाद आना शुरू हो जाता है, बहन भाइयों में नोक झोंक शुरू हो जाती है, माशरे में हमें एक ऐसा सिनेरियो देखने में मिलता है कि हम किसी को बर्दाश्त नहीं कर पाते, अपने अंदर गुस्सा और गम की कैफियत रखते हैं कि लोग हमारे साथ अच्छा नहीं कर रहे और हम ये सोचते हैं कि हम बहुत ठीक हैं, बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन लोग हमारे साथ अच्छा नहीं कर रहे। बहन भाइयों में लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं और जो भी मतलब कोलीग्स हैं या वो है जो जेलसी का मत आ जाता है, मतलब एक दूसरे की गिबत करने का आ जाता है या कुछ भी ऐसा आ जाता है, तो आहिस्ता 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 हम अपने ही ज़ात के अंदर मुक़य्यद हो जाते हैं। हम रिश्तेदारों से इसलिए नहीं मिलते कि ये तो जी जादू टोना करते हैं, हमसे मोहब्बत नहीं करते, हमें वो डिज़र्विंग जो इज़्ज़त है हमें वो नहीं देते और हमारी तमाम बातों को नहीं मानते और मतलब इस तरह की और सारी चीज़ें। अब इस सारे सिनेरियो में जो सबसे खूबसूरत बात है कि जिसको हम बहुत ज़्यादा मोहब्बत इज़्ज़त दे रहे होते हैं, कभी ऐसा होता है कि उसी शख्स से, क्योंकि ज़ाहिर है कि वो भी एक इंसान है, अब कभी वो गुस्से में हो सकता है, कभी वो किसी अपनी प्रॉब्लम में हो सकता है, कभी वो किसी तकलीफ़ में हो सकता है जो वो आपको नहीं बता सकता, कभी वो किसी और पोजीशन में हो सकता है, यानी हम उससे कोई पैसे मांगे और वो नहीं दे सकता। तो ये सारी चीज़ें जो हैं जब इकट्ठी होती हैं तो हम उनके खिलाफ हो जाते हैं। लेकिन एक चीज़ जो हम भूल जाते हैं वो ये है कि अल्लाह ताला हमें वहाँ से तोड़ता है जहाँ हमें सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है, इसलिए कि अल्लाह ताला हमारी मोहब्बत का रुख मोड़ना चाहता है अपनी तरफ। अब क्या होता है कि अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, सबसे पहले फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो रब है तमाम जहानों का। अर्रहमानिर रहीम, बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है दिन बदले की का। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही हम मदद चाहते हैं। यानी अल्लाह और बंदे का रिलेशन सबसे पहला क्या है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम मुझसे ही मदद मांगो, मेरी ही इबादत करो। यानी किसी रिश्ते को पूजने की हद तक
اپنے مائنڈ میں رکھنا یا اپنے دل میں رکھنا یا اپنی محبتوں میں رکھنا جائز ہی نہیں ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ اسی طرح ہم یہ سوچتے ہیں کہ ایک لڑکا یا ایک لڑکی یا ایک محبت کرنے والے یہ جو ہیں یہ ہمیں مطلب ہمیں وہ سب کچھ دے سکتے ہیں جو کہ اصل محبت ہے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ محبتیں آپ کو عطا کرتا ہے۔ محبت انسان کی ہوتی ہے لیکن عطا رب تعالیٰ کی ہوتی ہے، یعنی وفا کرنے والی بیوی مل رہی ہے، وفا کرنے والا شوہر مل رہا ہے، تو یہ عطا ہے رب کی۔ کسی کو آزمایا جاتا ہے، جیسے حضرت آسیہ کو آزمایا گیا، فرعون جیسا شخص ان کی نصیب میں لکھ دیا گیا، جیسے حضرت نوح کو آزمایا گیا، حضرت لوط کو آزمایا گیا کہ ان کی بیویوں کے بارے میں اللہ نے قرآن میں لکھ دیا کہ وہ جہنمی ہیں۔ تو اللہ کی عطا ہے۔ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیز نہیں ملتی، اور کہیں ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ عطا اتنی آپ کو کر دیتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے شکرانے میں مزید گر جائیں، اللہ کے شکرانے کے لیے سجدہ ریز ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کو شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ محبتیں نصیب کی ہیں، وہ پیار نصیب کیا۔ اب ہوتا کیا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ اللہ ہماری نہیں سنتا یا کوئی ہماری نہیں سنتا، لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، محبتوں کے دھوکے سے لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، لیکن کیوں نہیں سمجھتے کہ سمیع تو رب تعالیٰ کی ذات ہے، وہ سننے والی ہے۔ کیا ہم نے اپنا دکھ اس کو سنایا؟ نہیں۔ یعنی جب ہم نے ہی اللہ کی تابع داری اختیار نہیں کی، اطاعت اختیار نہیں کی، تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ہماری ساری باتیں سنیں؟ آپ تنگ دست ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں یا باسط ہوں، یعنی میں الباسط ہوں کہ فراخ کرنے والا ہوں روزی، میں رزاق ہوں، میں وہاب ہوں، میں عطا کرنے والا ہوں۔ تو کیا آپ نے اس روزی کے لیے اللہ کی طرف رجوع کیا؟ کیا آپ نے اللہ تعالیٰ کو اپنی خبر دی کہ اللہ کہتا ہے میں خبیر ہوں، خبر رکھنے والا ہوں؟ لیکن کیا ہوتا ہے کہ ایک رابطہ ضروری ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَتَعْصَمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ مِنَ، یعنی مضبوطی سے پکڑ لو اللہ تعالیٰ کی رسی کو۔ اب جب ہم رسی کو مضبوطی سے ہی نہیں پکڑیں گے تو کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر بات کو سنے؟ اب خود تو ہم اللہ کے سامنے جا ہی نہیں رہے، اللہ سے بات ہی نہیں کر رہے، اللہ سے اپنی مشکلات کو پیش ہی نہیں کر رہے، پھر پیش کرتے ہیں تو ہم نے جیسے یوٹیوب پہ دیکھا، جیسے عام زندگی میں دیکھا، یہ پڑھ لو یہ مل جائے گا، یہ پڑھ لو یہ مل جائے گا۔ کسی کو اگر بہت زیادہ امیر دیکھا تو اس نے کہا، آج کل میں وہ یوٹیوب کے اس پہ دیکھتی ہوں کہ بل گیٹس نے جو یہ کیا، اور جو ہے جنید جمشید نے یہ وظیفہ پڑھا اور فلاں نے یہ وظیفہ پڑھا تو اس لیے یہ ملا۔ تو میری بہنوں میری بھائیوں، وظائف اپنی جگہ ایک حیثیت رکھتے ہیں، محبت اللہ سے ایک دوسری حیثیت رکھتی ہے، توکل سب سے بڑھ کر حیثیت رکھتا ہے۔ اگر آپ نے کچھ پڑھا تو راتوں رات امیر نہیں ہو جائیں گے، راتوں رات اللہ تعالیٰ آپ کو، بے شک وہ دینے پہ قدرت رکھتا ہے، وہ قدیر ہے، دینے پہ قدرت رکھتا ہے، دے بھی سکتا ہے، لیکن جب آپ پڑھتے ہیں، اللہ سے رجوع کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو حل کرنا شروع کرتا ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ آپ کی سسکیوں کو سن رہا ہوتا ہے، آپ کی محبتوں کو سن رہا ہوتا ہے، لیکن کچھ گناہ ایسے رہ گئے ہوتے ہیں جن کو ختم کرنا ہوتا ہے۔ تو وہ گناہ ختم ہوں گے اور آخرت میں آپ کو مزید اجر ملے گا، یعنی جہنم آپ سے دور ہو رہی ہے، جنت آپ کے قریب ہو رہی ہے۔ یہ زندگی تو ختم ہو جائے گی، روتے دھوتے بھی ہو جائے گی اور ویسے بھی ہو جائے گی۔ جب یہ زندگی ختم ہو جائے گی تو اس زندگی میں، یعنی اللہ تعالیٰ نے جنت میں آپ کے لیے لکھ دیا ہے کہ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور ان کو نہ ہی کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی کوئی غم ہوگا۔ تو جب جنت میں ہمیں کوئی خوف کوئی غم ہر خوف سے آزاد کر دے گا اللہ، تو کیا ضرورت ہے ہمیں کہ ہم دنیا کے اس چند عرصے کے لیے ہم اتنے پریشان ہوں، اتنے زیادہ وہ ہوں کہ ہم اللہ سے شکوے کرنے لگ جائیں، اللہ سے گلے کرنے لگ جائیں، اللہ کو یہ چیز مطلب یہ بتانے لگ جائیں کہ تو نے ہمارے ساتھ صحیح نہیں کیا۔ کیا پتہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کتنا بہترین کر رہا ہو۔ آج یہ زندگی ہے،
ख़त्म हो जाएगी, कल किसी ने नहीं देखी। कल आखिरत जो है वो अल्लाह ताला ने अपने ही मोमिन बंदों के लिए रखी है। आप हर हाल में जैसे सब्र करते हैं, अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह युहिब्बुल साबिरीन, कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों से मोहब्बत करने वाला है। तो ये सब चीज़ें हम तब अता होती हैं जब रब ताला जो है उसकी तरफ हम रजू करते हैं। और जब रब ताला की तरफ रजू करते हैं तो अल्लाह ताला आपको इन दुखों से बेनियाज कर देता है, इतना बेनियाज कर देता है कि आपको ये तकलीफ़ नहीं लगती। आपको ये प्यार जो है, अल्लाह का प्यार जो है वो आपके ऊपर इतना गालिब आ जाता है कि आपको ये तकलीफ़ें नहीं लगती। और फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला आपकी हर चीज़ को सुनता चला जाता है। वो तो खबीर है, आपकी सिसकियों को भी खबर रखता है। वो तो खबीर है, आपके दिल की भी खबर रखता है। वो समी है, आपको सुनता है। वो सबूर है कि सब्र के साथ अपने ही खिलाफ बात करने वालों को भी सुनता है। और रब ताला जो है वो मोहब्बत करने वाला है, वो कादिर है, हर चीज़ पे कुदरत रखता है। वो तुम्हें देने पे और वहाब है, अता करने में तुम्हें किसी भी किस्म की परेशानी नहीं आने देता। वो वकील है, तुम्हारा कारसाज है। और अल्लाह ताला की हर मोहब्बत जो है वो हमारे हर नाम उसका वो अता करने वाला है, हर सिफ्त उसकी अता करने वाली है। हम चाहे जिस सिफ्त से मर्ज़ी उसको पुकारे, सारे नाम अल्लाह के हैं, सब सिफ़ात अल्लाह की हैं। और जब हम अल्लाह को पुकारने लगते हैं तो यकीन कीजिए कि अल्लाह ताला दिलों में ऐसी अताअत, ऐसी फरमाबरदारी डाल देता है, इतना सुकून और इतना इत्मीनान डाल देता है कि आपको किसी रिश्ते की कोई हाजत नहीं रहती। आपको किसी रिश्तों को आप इस तरह लेते हैं कि आपने अल्लाह की रज़ा के लिए उनसे मोहब्बत करनी है, अल्लाह से प्यार करने के लिए उनसे मोहब्बत करनी है। क्योंकि मेरे रब ताला ने मुझ पर यह फ़र्ज़ करार दे दिया कि मैंने रिश्तों को तोड़ना नहीं है, जोड़ कर रखना है। तो आप उन रिश्तों को जोड़ के रखें, कभी मत तोड़ने दें, कभी मत टूटने दें। उन रिश्तों के साथ मोहब्बत करें और इस तरह मोहब्बत करें कि अल्लाह की रज़ा जो है वो आपके साथ हो। किसी से शिकवा ना करें, क्योंकि हर वो चीज़ जो हमारी तरफ, हर बुराई आती है वो अल्लाह के इज़्ज़न से आती है, और हर अच्छाई जो आती है वो अल्लाह के इज़्ज़न से आती है। तो हमें ये मान लेना है कि अल्लाह के अलावा हमें कोई बुराई पहुंचा नहीं सकता, इसलिए कि अगर अल्लाह का इज़्ज़न ना हो और हमारी गलती ना हो तो ये बुराई हम तक नहीं पहुंची। जिस तरह जैसे ही आपके तक कोई बुराई पहुंचती है, आप तक कोई तकलीफ़ पहुंचती है, तो पुरानी अपनी सारी चीज़ों को देखे कि रब ताला के ख़िलाफ़, यानी उसके हुक्म के ख़िलाफ़ मैंने क्या किया है। और जैसे ही आपको अंदाज़ा होगा, अगर आपको याद नहीं भी है, जाने अनजाने में आप कर बैठे हैं, तो अल्लाह की तरफ रजू करके इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दें। ये मत सोचें कि मैं गुनाहगार नहीं हूँ। जैसे ही आप इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू करेंगे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपके सारे काम होते चले जाएंगे। तवक्कुल अल्लाह पर रखिए और मोहब्बत अल्लाह से करें। जैसे ही आप तवक्कुल रखेंगे, यकीन कीजिए कि अगर आपके अंदर ये बात है कि आप अल्लाह पर भरोसा करके वो कोई भी काम जो है वो अल्लाह पर भरोसा करके आप छोड़ देते हैं, दुआ मांगकर छोड़ देते हैं, तो आप यकीन करें कि अल्लाह ताला वो काम किस तरह पूरे कर देता है, आपको ये अंदाज़ा ही नहीं। कहाँ कहाँ से पूरे करवाता है आपको अंदाज़ा नहीं। वो गैब की मदद होती है जो अल्लाह ताला आपको दे रहा होता है, लेकिन आप उस वक़्त नहीं समझ रहे होते कि वो बात, वो मदद, वो चीज़ वो कहाँ से आई है। आप ये समझते हैं कि आपकी दुआओं से मिली है। दुआ बहरहाल तकदीर बदलती है, दुआ बहरहाल बहुत कुछ अता करती है, लेकिन दुआ भी तब कबूल होती है जब अल्लाह का इज़्ज़न होता है। तो अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए, तवक्कुल करते हुए, मोहब्बत करते हुए, उस पर यकीन रखते हुए, उसकी तमाम बातों को मानते हुए, चाहे हम नहीं मान सकते, हम बहुत कमज़ोर हैं, हम नहीं मान सकते, कई ऐसी चीज़ें हैं जिसमें हम बहुत ज़्यादा वो हो जाते हैं, अल्लाह ताला के ख़िलाफ़ भी बात काम कर जाते हैं, अल्लाह के इज़्ज़न के ख़िलाफ़ भी, अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ भी बात कर जाते हैं। लेकिन यकीन रखें कि अल्लाह पर तवक्कुल और अल्लाह से मोहब्बत ही हमारी सबसे बड़ी फ़तह है। अपने नफ्स से जंग करें,
کبھی بھی کسی کے خلاف کچھ نہ بولیں، اور جو رشتہ دار، جو عزیز و اقارب آپ سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، انہیں انسان ہی سمجھیں، ایکسپیکٹیشن میں اتنا اونچا نہ چلے جائیں کہ آپ کو یہ لگے کہ وہ شخص آپ کے ساتھ برا کر رہا ہے۔ ڈپریشن سے، ٹینشن سے اپنی جان چھڑائیں، ہر ٹینشن اللہ کے سامنے جا کر رکھیں، ہر ڈپریشن اللہ کے سامنے جا کر رکھیں، اور اللہ سے کہیں کہ یہ سب چیزیں جو ہیں ان پر قابو پانے کی قدرت تو ہی مجھے دے سکتا ہے، کوئی اور نہیں دے سکتا۔ اور یقین کیجئے یہ میری زندگی کا تجربہ ہے کہ اللہ پر توکل رکھتے ہوئے ایسے ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی مدد میں نے پائی ہے کہ میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی اس محبت کا اور اس مدد کا، جہاں سے اللہ نے وسیلے بنائے۔ میں کبھی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی اس وسیلے کا جہاں سے اللہ نے مجھے وہ پہنچائے۔ میں کبھی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی، شاید میں ان کو جانتی بھی نہیں تھی، شاید میں ان کو جانتی بھی تھی، اور اللہ تعالیٰ ان کی محبت جو ہے اور ان کی اس کاوش کو اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرے۔ اللہ ان تمام محبتوں کو دائمی کر دے میرے لیے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یقین کیجئے، اللہ پر توکل کر کے دیکھیے، چھوڑ دیجئے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی بات ہے، اللہ سے دعا کریں اور اس کے بعد پیچھے ہو جائیں، اور سوچ لیں کہ آپ کا رب تعالیٰ وہ آپ کو دے کر رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور اگر نہ دیا تو یہ بھی ایمان رکھیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ کتنا بہتر ہے ہمیں نہ دینا، یعنی ہمارے حق میں وہ کتنا بہتر ہے کہ اگر وہ ہمیں نہ ملا تو دونوں یہ کام، کہ ایک تو اللہ پر توکل کرتے ہوئے ہر کام اللہ پر چھوڑ دیں، اور دوسرا اللہ تعالیٰ پر توکل رکھتے ہوئے یہ بھی یاد رکھیں کہ دعا تو میں نے مانگی ہے، اور اگر مجھے اللہ نہیں دے رہا تو اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی بہتری، اللہ میری کوئی بہتری سمجھ رہا ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ عطا نہیں کر رہا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور ہمیشہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہوئے رکھے، کیونکہ محبتیں وہ تبارک و تعالیٰ ہی ہمیں دے سکتا ہے، کوئی دنیا کی کوئی چیز وہ محبت نہیں دے سکتی۔ جو محبت مجھے رب نے دی وہ کوئی اور نہیں دے سکتا، دنیا کی کوئی طاقت، کوئی رشتہ، کوئی چیز، کچھ بھی وہ محبت نہیں دے سکتا۔ ہم اپنی اولاد کی محبت پہ مان کرتے ہیں، لیکن میری اولاد بھی مجھے وہ محبت نہیں دے سکتی جو مجھے میرے رب تعالیٰ نے عطا کی ہے۔ میں کروڑوں بار شکر ادا کرتی ہوں اور ان لوگوں کے لیے دعائیں مانگتی ہوں جنہوں نے میرے اس یقین کو پختہ کیا، جنہوں نے اس میرے ایمان کو پختہ کیا، اور مجھے اس چیز کی حاجت، اس کی طلب جو ہے وہ میرے اندر اور بڑھا دی کہ میں اپنے رب کی طرف رجوع کرتی رہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔